अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। नाज़रीन, जैसा कि पीटीएम इस वक्त इसी तरह गैर फ़ाल है जिस तरह इमरान खान साहब की हुकूमत गैर फ़ाल है और पीटीएम से पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी निकल चुकी हैं, लेकिन पीटीएम को एक मरतबा फिर मुतहर्रिक करने के लिए शहबाज शरीफ मैदान में आ गए और उन्होंने इनिशिएटिव ये लिया है कि कल वो अपोजिशन के जमातों के तमाम कायदीन के आनर में एक इशाया दे रहे हैं और कभी इम्कान आते हैं कि उसमें वो लीडरान जो पीटीएम को खुदा हाफिज़ कह गए थे, यानी पीपल्स पार्टी के और अवामी नेशनल पार्टी के जो सरबराह हैं वो भी शरीक होंगे और पीटीएम को एक मरतबा फिर लाइन पे लाने, मुतहर्रिक करने का मतलब ये शुरुआत भी हो सकती है। और उसके अलावा अपोजिशन को किस तरह सियासत करनी है, अपोजिशन को इकट्ठे होकर किस तरह इमरान खान हुकूमत को टफ़ टाइम देना है, ये तमाम बातें जो हैं वो इस इशाये में ज़ेर गौर लाजमी आएंगे। जब सियासतदान बैठते हैं तो तमाम बातें निकलती हैं और इस वक्त तो डेंट पड़ चुका है इमरान खान की हुकूमत में। अगर इस मरतबा अपोजिशन इकट्ठा होकर एक कमज़ोर गिरती हुई दीवार को धक्का दे तो मेरे ख़्याल में उसमें कामयाबी भी हो सकेगी। आज के प्रोग्राम का एक और मकसद भी है कि कुछ दिन पहले यानी ईद से चंद दिन पहले मौलाना फजल रहमान से हमारी मुलाकात हुई थी और वो एक्सक्लूसिव मुलाकात थी, यानी मैं और हमारे दोस्त हैं सीनियर शाकिर सोलंकी, वो हम मिले थे। तो मौलाना साहब ने कई बातें हमसे शेयर की थी, ऑन द रिकॉर्ड की थी। वो पीटीएम के हवाले से क्या सोच रहे हैं, पीपल्स पार्टी के हवाले से क्या सोच रहे हैं, मौलाना फजल रहमान शहबाज शरीफ या मुस्लिम लीग नवाज़ से जो डील हो रही है जिसका तासुर आम है उस हवाले से वो क्या सोच रहे हैं, और जो सियासतदानों के आपस में छोटे छोटे इख्तलाफात हैं उनके हवाले से क्या सोच रहे हैं। बड़ी बात यह है कि वो बिलावल भुट्टो जरदारी का जो बिहेवियर है उस बारे में उनका क्या कहना है, मरीम नवाज़ के हवाले से क्या सोच रहे हैं, मियाँ नवाज़ शरीफ के हवाले से वो उन्होंने किन ख्यालात का इज़हार किया, वो हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे। एक तो कई बातें थीं उस दिन, बड़ा मौलाना साहब ने बड़ा टाइम भी दिया, फिर उसमें गपशप हुई, फिर लतीफ़े वो भी हुए, फिर हंसी मजाक भी हुआ, लेकिन काम की बातें भी हुई, सियासी बातें भी हुई। तो उसमें से कुछ चीज़ें हैं जो वो आपके साथ शेयर करना, ये मैं प्रोग्राम इस पर करना चाह रहा था, लेकिन फिर क्योंकि एक जो सियासी सूरत-हाल होती है, कभी एक ख़बर कभी दूसरी ख़बर, तो ये चीज़ें रह गई। आज जब कल ये अहम बैठक होने जा रही है, यानी सियासी इकट्ठ जो होना जा रहा है सियासी जमातों के सरबराहान का शहबाज शरीफ की मेज़बानी में, तो मैंने सोचा कि मौलाना साहब का कुछ दिन पहले क्या ख़याल था वो आपसे शेयर करता चलूँ। एक तो मौलाना साहब को बिलावल भुट्टो, वैसे तो आसिफ अली जरदारी के मौलाना साहब दोस्त हैं तो बिलावल उनके बच्चे ही हैं, लेकिन जो बिलावल साहब का जो रवैया है मौलाना साहब से एक दो जगह इस तरह हुआ है, उनको मौलाना साहब ने नापसंद किया है और ये हमसे बात उन्होंने शेयर भी की। उन्होंने कहा कि इसके बरक्स मरीम नवाज़ जो है वो बड़ी मैच्योर भी है और बड़े बाअखलाक अंदाज में उसे बात करने का तरीक़ाकार भी है। बल्कि ये भी मौलाना साहब ने बताया कि जो नवाज़ शरीफ के जो फ़र्जंद हैं, जो दोनों बेटे हैं, वो मियाँ नवाज़ शरीफ के आगे मतलब बात करने की उनकी जुर्रत भी नहीं होती। बहरहाल ये ऐसी शिकायत तो नहीं थी, लेकिन वो एक जनरल बात उन्होंने की बिलावल भुट्टो के हवाले से कि उनकी तरबियत बाहर हुई है तो जिस तरह उन्हें पेश आना चाहिए बुज़ुर्गों से, ख़ास तौर पे अपने से बड़ों से, तो वो थोड़ी मतलब उन्होंने कमी का वो ऐसा इशारा जैसे हमने महसूस किया कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि वो उससे नाखुश हैं और ना किसी भी बुज़ुर्ग को या अपने से बड़े से जब आप बात करते हैं तो अगर कोई बात नागवार गुज़रती है तो उसको दिल पे लिया जाता है। और मौलाना ने उस हवाले से अगर कोई बात की है तो वो बात ठीक भी है, मतलब तरीक़ेकार उसने समझा कि तरीक़ेकार एक दो मरतबा जो बिलावल भुट्टो साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी इस तरह कहा था कि मौलाना साहब मैंने आपको बात समझाई थी। तो बहरहाल बिलावल भुट्टो के तर्ज़ गुफ्तगू को मौलाना साहब ने उसकी शिकायत की। बहरहाल मौजू ये नहीं, मौजू ये है कि जब मौलाना साहब से हमने
शहबाज शरीफ की डील के हवाले से पूछा कि मुस्लिम लीग नवाज से इस्टेब्लिशमेंट डील करने जा रही है, तो मौलाना साहब ने जो जवाब दिया वो कुछ यूँ था कि कोई डील शील नहीं, यानी वो मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से सफाई पेश करने जा रहे थे। हालांकि सारी ज़द ज़बान आम है ये चीज़, सब को पता है कि एक पैकेज था जो शहबाज शरीफ को ऑफ़र किया गया, फिर शहबाज शरीफ को जाना था लंदन, अपने भाई से वो डिस्कस करना था। और ये भी सबको पता ही है कि इस जो अभी इमरान खान जिस घोड़े पे दाव लगाया था इस्टेब्लिशमेंट ने, वो घोड़ा अपनी नाअहली, नाकामी, नालायकी, जो भी आप नाम दें, वो रेस हार चुका है। तो अब मज़ीद उस पर जो वो पैसा या दाव नहीं लगाना चाहते, और इस्टेब्लिशमेंट समझ गई है कि ये मामला इस तरह कंट्रोल नहीं होने, क्योंकि जब मुआशी सियासी तौर पे जब अदम इस्तेकाम होगा तो फिर ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा। तो इस तरह की सिचुएशन है। तो सबको पता है कि आखिर जो है वो मामला जाके फिर डायलाग पे रुकता है, और ये पैकेज जो ऑफ़र शहबाज शरीफ को की गई इसमें हुकूमत ने रुकावट डाली। बहरहाल मौलाना का ये ख्याल था, शायद हो सकता है कि अब भी हो, कि शहबाज शरीफ से कोई डील हुकूमत नहीं कर रही। इस्लामाबाद में जो कुछ क़ुव्वतें हैं वो इस तरह की अफवाह फैला रही हैं, ये हमें मौलाना साहब ने कहा। और वो चाहती हैं, वो क़ुव्वतें चाहती हैं कि मीडिया में इस तरह की ख़बरें चलाई जाएँ, फैलाई जाएँ, ताकि जो अपोजिशन के हवाले से जो तासुर है वो गलत पैदा हो। मौलाना साहब ने तो खैर ये मौक़िफ़ मौलाना साहब का था, लेकिन ये मौक़िफ़ अब तो ज़्यादा मज़ीद क्लियर होकर रह गया है कि जो डील थी, डील के तकरीबन जो नुकात थे वो भी तय हो चुके थे, लेकिन शहबाज शरीफ के आड़े इमरान खान आ गए, वफाकी हुकूमत आ गई और उनको नहीं छोड़ा। और अब जिन्होंने शहबाज को नहीं छोड़ा, फिर उन्हें भी नहीं छोड़ा जाएगा। अब बात यहाँ तक जाके पहुँची है। पीटीएम का हिस्सा पीपल्स पार्टी के हवाले से बनने वाला जो सवाल था, उस पर भी मौलाना साहब का क्लियर मौक़िफ़ था। उन्होंने कहा कि हमने पीपल्स पार्टी को ऑफ़र भी दे दी, हमने ये भी कह दिया कि पीपल्स पार्टी ने जो फ़ैसला किया वो जल्दबाजी में किया है, हमने मौका भी दे दिया है, हमने सब कुछ किया, अब जो करना है वो पीपल्स पार्टी ने करना है। यानी आसिफ अली ज़रदारी ने ही फ़ैसले करने होते हैं, तो जो भी करेंगे वो ज़रदारी साहब करेंगे, जो मूव करनी होगी वो ज़रदारी साहब करें, तो फिर हम उस पर रिएक्शन देंगे, वरना हम चुप रहेंगे। यानी पीडीएम उस हवाले से अब कोई बात नहीं करेगी, कोई पीपल्स पार्टी को दावत नहीं देगी, किसी जमात को कुछ नहीं कहा जाएगा, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया जाएगा, किसी को मिन्नत नहीं की जाएगी कि आप पीटीएम में आ जाएं। यानी मौलाना फजल रहमान इस हवाले से क्लियर थे कि जो कुछ करना है, जो मूव करनी है वो ज़रदारी साहब ने करनी है। और फिर उन्होंने उसी मौके पे ये भी बताया कि ये जो एक दिन उनके पास वो आए थे आसिफ अली ज़रदारी के जो मोतमद ख़ास डॉक्टर अब्दुल करीम सुमरो साहब, तो उन्होंने फ़ोन मिलाया, आसिफ अली ज़रदारी से बात करवाने की कोशिश की, तो मौलाना ने कहा कि ये कोई तरीक़ाकार नहीं होता, इस तरह नहीं होती। पीपल्स पार्टी अलग पार्टी है, पीटीएम का हिस्सा थी तो हम साथ रहें, लेकिन इस तरह के मामलात में तो अब वो अपने रास्ते अलग कर चुकी है, उनका अपना मंशूर है, उनका अपना एक प्रोग्राम है। हमारे इत्तेहादी थे तो ठीक था, अगर नहीं तो अब बहरहाल इस तरह से बात नहीं हो सकती। कराची वाले इंतखाबात के दौरान यहाँ पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ के माबैन जो बीच में जो चला था एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी, उस पर भी मौलाना साहब मायूस थे। उन्होंने कहा कि एक बड़े मकसद को जो है वो छोड़कर आप बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने आ गए, ये बिल्कुल गलत है, ये अपोजिशन को कमज़ोर करेगा। अपोजिशन ये जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ आपस में उलझ पड़े हैं, ये नहीं देखते कि ये जो 34-35 हज़ार जिसने वोट लिए थे NA 249 कराची में पीटीआई के उम्मीदवार ने, फैसल बावडा ने, वही पीटीआई आके अभी 3000 पे आके गिरी है, 3000 वोट्स पे गिरी है, तो मतलब 5वें 6ठे नंबर पे आई है। इस मामले को देखना चाहिए, इस मामले को उठाना चाहिए कि पीटीआई का ग्राफ किस तरह गिरा है, और फिर ये भी देखना चाहिए कि जो पीटीआई के साथ क़ुव्वतें थीं वो किस तरह फिर अब साइड पे हो चुकी हैं। और ये ख़्याल था मौलाना का इस मुलाकात में, ये भी उन्होंने कहा कि
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو جتنا گٹھ جوڑ تھا اسٹیبلشمنٹ کا پی ٹی آئی سے یا گورنمنٹ سے، اب وہ نہیں رہا. وہ اسٹیبلشمنٹ تھوڑی سائڈ پہ ہو گئی ہے. وہ مکمل طور پہ جو معاونت، مدد، جو سہولت کاری کرتی تھی وہ اب نہیں کر رہی ہے. یہ ان کا مولانا صاحب نے یہ بات ہمیں ضرور بتائی. تو انہوں نے کہا کہ ہمارا یہ خیال ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں، یا کچھ اشارے اس طرح کے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اب ان کی اتنی مدد یا سہولت کاری نہیں کرتی. وہ اب کیونکہ ان کا جو جتنا بھی پی ٹی آئی نے گند کیا، جتنی بھی ناکامیاں ان کے پلے پڑی، جتنے بھی ملک کو اس نہج پہ لے کے آئے، تو ان کا اثر اس پہ پڑا ہے. اور اسی کی وجہ سے انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ یہ ہماری بدنامی کا سبب بن سکتے ہیں، بن رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ ان میں ہمارا امیج خراب ہو رہا ہے. تو اس کو دیکھ کر اسٹیبلشمنٹ پھر سائیڈ لائن ہو گئی ہے. یہ ان دنوں کا موقف تھا، یعنی 15 دن 10 دن پہلے کا. تو مولانا یہ ان کا کہنا تھا. اب پھر ہم نے یہ جو انتخابات، جو اصلاحات کے حوالے سے بات کی، تو اس پہ بھی مولانا نے ہمیں ایک واقعہ بتایا. انہوں نے کہا کہ ایک وہ الیکشن کمیشن میں میٹنگ تھی، تمام جماعتوں کے جو سربراہان یا جو وکیل صاحبان تھے، انہوں نے تمام تجاویز دی. اتنی تجاویز، آخر میں میری باری آئی تو میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ میں کوئی تجویز نہیں دوں گا. میں فقط یہ تجویز دوں گا کہ انتخابات میں اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت بند ہونے چاہیے، بس، اور کوئی نہیں میری تجویز ہوگی. تو آج بھی مولانا صاحب یہی کہہ رہے ہیں، اور یہ ضروری بھی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مقتدرہ حلقوں کی انتخابات میں مداخلت کوئی نہیں ہونی چاہیے. یہ جو پی ٹی آئی اب کر رہی ہے، جو آرڈیننس لائی ہے سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ دینا اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا، اس حوالے سے مولانا کے وہی اختلافات یا خدشات ہیں جو تمام جماعتوں کے ہیں. اب تو کھل کر بات سامنے آ گئی ہے کہ یہ ایک فراڈ کرنے جا رہی ہے پی ٹی آئی. لیکن مولانا صاحب کا ایک یہ تھا کہ جس طرح پاکستان کے نوجوانوں کو جھانسا دیا گیا تھا عمران خان کی طرف سے، تبدیلی کے خواب دکھائے گئے تھے، یہ جھانسا اب سمندر پار پہنچ گیا ہے. اور سمندر پار پاکستانیوں کے لیے کو یہ جھانسا دیا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو ووٹ کا حق دے رہے ہیں، لیکن اس میں بہت ساری رکاوٹیں ہیں. یہ اس طرح نہیں ہو سکتا. اس کو جو عمل درآمد کروانا جو ہے وہ مشکل ہے، کیونکہ اس میں مختلف فیکٹرز ہیں. ایک فیکٹر یہ ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں ان تک ہماری رسائی نہیں ہے. دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ کئی ممالک میں سیاست پہ پابندی ہے. جو عرب کنٹریز ہیں وہاں پہ وہ ووٹنگ والا سسٹم ہے ہی نہیں، تو وہاں کے لوگ کس طرح ووٹ دیں گے. اور پھر جو کچھ ممالک ایسے ہیں جو ہمیں ناپسند کرتے ہیں، وہ ہمیں اپنے جو ملک میں نہ آنے دیں. اور پھر باہر سے بیٹھ کے جو دھاندلی ہوگی اس کو کنٹرول کون کرے گا. اور پھر یہ سارا نظام جو ہے یہ ڈھکوسلا ہے، یہ فقط جھانسے اور جھوٹ کے سوا کچھ نہیں. یہ مولانا صاحب کا اس انتخابات اصلاحات کے حوالے سے جو حکومتی اقدامات ہیں اس پہ یہ خیال تھا، اور یہ ٹھیک ہے خیال ہے، کیونکہ اب باتیں کھل کر سامنے آ گئی ہیں کہ یہ حکومت یہ جو ووٹنگ مشین یا سمندر پر پاکستان کے حوالے سے جو کوششیں کر رہے ہیں، اصل میں اپنی ناکامیاں اور جو اپنے جو اندھیرے مستقبل جو ہے، جو تاریک مستقبل ہے، اس کو روشن رکھنے کے لیے یا خود کو ایک پارلیمنٹ کا حصہ بنانے کے لیے یہ کوشاں ہیں. کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اگر ووٹنگ وہ اس طریقے سے ہوئی تو پھر یہ جتنے ضمنی انتخابات کا رزلٹ آیا ہے اس میں تو وہ جیت نہیں سکے، تو عام انتخابات میں ان کا جیتنا مشکل ہے، محال ہے، کیونکہ عوام کو بھی ان کی تبدیلی کا پتہ چل گیا ہے. تو یہ ساری باتیں ہوئیں. اس کے علاوہ پھر یہ بھی ہوا کہ وہ یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ ہوگی تو اس میں بھی پاکستان میں جتنی رکاوٹیں وہ کون دور کرے گا، کہاں تک یہ مشینیں پہنچ جائیں گی، کیونکہ جو دیہاتی علاقہ ہے پاکستان کی زیادہ آبادی دیہات میں رہتی ہے، تو پھر ان کو کون سمجھائے گا. یہ ساری جو عام چیز ڈسکس ہو رہی ہیں مولانا صاحب نے اس کا اظہار کیا. اس کے علاوہ پھر یہ کہا کہ پھر دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات آئی تو مولانا صاحب نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اب یہ سمجھنے لگی ہے کہ ہم نے جو تجربہ کیا تھا، یعنی عمران خان والا جو تجربہ کیا تھا وہ ناکام ہو چکا ہے. اور ان کی لائی گئی جو حکومت ہے، یعنی مولانا صاحب وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ اب شاید یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان والا تجربہ ناکام ہو گیا ہے. جو ہم ان کو لائے تھے
ان کا جو کارکردگی تھی انہوں نے وہ کارکردگی نہیں دکھائی، اور اس لیے وہ پیچھے ہٹ چکی ہے۔ اور مستقبل، لیکن ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ مستقل طور پہ اسٹیبلشمنٹ کو پیچھے ہٹنا چاہیے، سیاست میں، الیکشن میں، حکومت میں، انتظامی معاملات میں ان کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ پھر باقی بہت باتیں بھی ہوئیں، پھر آ کے یہ معاملہ پی ڈی ایم پہ آ کے رکا۔ پھر پی ڈی ایم کے حوالے سے وہ بڑے مطمئن بھی تھے اور پر امید بھی تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم جہاں کھڑے تھے پہلے دن وہیں کھڑے ہیں، اور اس کے علاوہ پی ڈی ایم اب کی بار جو یہ معاملات تھے، مطلب وہ عید تھی، رمضان تھا، تو یہ سارے، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب جو ہم نکلیں گے تو پھر اپنے بڑے دھوم دھام سے نکلیں گے، اور جو اپنے مطالبات یا اپنی باتیں ہیں وہ منوا کے رہیں گے، اور ہم نے جو مقصد، جو جھنڈا، جو علم بلند کیا تھا، وہی علم لے کے ہم نکلیں گے، اور اپنی جو مطالبات ہیں ان سے ہم پیچھے، ہم اپنے اصولوں سے، اپنے مقاصد سے پیچھے نہیں ہٹے۔ جو ہمارے ساتھ ہو، کوئی ہمارے ساتھ ہو یا نہ ہو، لیکن ہم جتنے بھی ہوں گے وہ نکلیں گے، اور اپنے مقاصد جو ہیں وہ ان میں کامیاب ہوں گے۔ لیکن اب وہ مولانا صاحب والی بات یہاں پہ میں ختم کرتا ہوں۔ لیکن اب چونکہ اسی پی ڈی ایم میں شہباز شریف بھی شامل ہو گئے، اور شہباز شریف کا آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح کی سیاست کرتے ہیں، چودھری نثار کے خاص دوست بھی ہیں، اور اسی سیاست کا رنگ آصف علی زرداری پہ بھی چڑھا ہوا ہے۔ تو یہ جو پیر کے دن عشایہ دیا جا رہا ہے، اس میں پیپلز پارٹی کی قیادت کی شرکت کے قوی امکانات بھی ہیں، عوامی نیشنل پارٹی والے بھی لازمی طور پہ آئیں گے۔ تو اس بات کے امکانات زیادہ ہیں کہ شہباز شریف جو ہیں وہ ان سب کو راضی کریں گے اس بات پہ کہ بھائی بات یہ بات پہلے آصف علی زرداری بھی کر چکے ہیں کہ ہم پہاڑوں پہ نہیں چڑھ سکتے، جا سکتے، ہمیں اسی ملک میں رہ کر سیاست کرنی ہے۔ تو شہباز شریف بھی تقریباً وہی بات کریں گے کہ بھئی معاملات اب اس طرح سیدھے ہوں گے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ سے ہم سب کی بات کریں، بلکہ میں تو یہی کہوں گا کہ یہ جو عشایہ دیا جا رہا ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نمائندہ، جو سب سے بڑا نمائندہ ہوگا وہ شہباز شریف ہوگا، اور شہباز شریف باقی تمام دوستوں کو قائل کریں گے کہ بھئی یہ پیکیج ہے، یہ ڈیل ہے، یہ معاملات ہیں، اب آپ کی مرضی ہے، اگر ساتھ دیتے ہیں تو پھر مل کے چلتے ہیں، اگر نہیں دیتے تو پھر میں آپ کے ساتھ ہوں۔ یہ آج کی صورتحال تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آج کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔